हेलो एवरीवन, मैं उस्मान सिफ्ताई आज लॉस एंजल्स में फ़ैशन डिस्ट्रिक्ट के अंदर हूँ और फैशन डिस्ट्रिक्ट के अंदर 1000 से ज़्यादा फैशन रिटेलर्स हैं, होलसेलर्स हैं जो पूरी अमेरिका में डिफरेंट प्रोडक्ट्स को, ब्रांड्स को, फैशन को ये लोग इंट्रोड्यूस करवाते हैं। और अगर आपने कोई चीज़ अमेरिका के अंदर फैशन से रिलेटेड बेचनी हो तो ये एक अच्छा स्पॉट हो सकता था। तो क्वेश्चन ये है कि आज मैं यहाँ पर काफ़ी सारी शॉप्स घूम चुका हूँ और ये मेरे सामने ये एक बड़ी खूबसूरत सी शूज़ की शॉप है। यहाँ पर बड़े शानदार शूज़ पड़े हैं, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये अंदर भी देख सकते हैं, बहुत सारी बड़ी खूबसूरती से इन्होंने चीज़ों को रखा है। इसके अलावा दोनों साइड्स के ऊपर बहुत सारी शॉप्स हैं। जो चीज़ मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ, ये देखिए आप लोग, जो चीज़ मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ, कुछ फैक्ट्स जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, ये चीज़ें हम लोगों को जो क्या से मार्केट के अंदर उसको समझने में आसानी करेंगे। आप ये देखिए कि 2014 के अंदर एक सीयर्स कॉरपोरेशन थी जिसका रेवेन्यू 2014 में 36 बिलियंस ऑफ डॉलर्स था। जनाब 2014 में सीयर्स कॉरपोरेशन आज पाकिस्तान की जितनी टोटल एक्सपोर्ट है उससे ऑलमोस्ट डबल बिजनेस जो है सिर्फ सीयर्स कॉरपोरेशन के पास था। और सीयर्स कॉरपोरेशन के पास 2017 की डिटेल्स के मुताबिक 86,000 लोग जो है वो उसके एम्प्लॉइज थे। यानी कि वो पूरी एक अपने आप में एक मुमलकत थी, एक पूरा मुल्क थी जिसके अंदर 86,000 लोग काम करते थे। उसका रेवेन्यू बिलियंस में था 2014 में, और 2017 के अंदर उसका रेवेन्यू कम होके हो जाता है जी 22 बिलियंस ऑफ डॉलर्स। और 2018 के अंदर सीयर्स कॉरपोरेशन बैंकरप्सी फाइल कर देती है। एक कंपनी जिसके अंदर 86,000 लोग काम करते हैं, जिसका रेवेन्यू बिलियंस ऑफ डॉलर्स है, उसमें कैसे कैसे इंटेलिजेंट लोग काम करते होंगे उस कंपनी को रन करने के लिए। लेकिन इस ग्लोबल एज ने, इस इंफॉर्मेशन एज ने, इस नॉलेज एज ने बहुत सारी कंपनीज को बंद करवा दिया है। और वो तमाम कंपनीज जो अपने आप को शिफ्ट नहीं कर सकी इंडस्ट्रियल एज से इंफॉर्मेशन एज में, वेब एज के अंदर, जो इस तब्दीली को नहीं समझ सकी, उनका मुकद्दर जो है वो बैंकरप्सी था। मैं आपको इस वीडियो के बाद एक लिंक भी दे दूंगा जिसके अंदर और बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो फैशन की इंडस्ट्री से रिलेटेड थी और उन्होंने बैंकरप्सी फाइल कर दी। अब हमारे पास क्या चॉइस बचती है? देखिए, जितनी भी बड़ी कंपनीज हैं, आया सीयर्स कॉरपोरेशन है, आया इसके अलावा कोई भी दूसरा नाम है, इन लोगों को अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बदलना बहुत मुश्किल है। 86,000 एम्प्लॉइज़, उनको नई इंफॉर्मेशन एज में, वेब बेस के अंदर, ई कॉमर्स के अंदर लेके आना बहुत मुश्किल है। लेकिन एक ऐसी कंपनी जिस कंपनी में थोड़े से लोग काम करते हैं, जिस कंपनी का रेवेन्यू थोड़ा है, जो उसको इस चेंज को अंडरस्टैंड करना और इस चेंज के मुताबिक अपने आप को बदलना आसान है, उस कंपनी के निस्बत जिसका इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा बड़ा हो। और ऑब्वियसली जितना इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा होता जाएगा आपकी ब्यूरोक्रेसी उतनी इन्वॉल्व होती जाएगी, आपको उतना सोच समझ के स्टेप्स लेने पड़ेंगे। और इसी चक्कर के अंदर टाइम इतनी जल्दी से गुजर रहा है कि बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज बंद हो रही हैं। अब मकसद ये है कि हमारे पास यहाँ पर क्या अपॉर्चुनिटीज़ बचती हैं। देखिए, बहुत सारी कंपनीज अमेरिका में फैशन की, शूज़ की, सर्विसेज की बंद हो रही हैं। अब हमारे पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं? ऐसा नहीं है कि मार्केट के अंदर बिजनेस ख़त्म हो गया। मार्केट के अंदर जो बिजनेस था वो शिफ्ट हो गया वेब के ऊपर, अमेज़ॉन के ऊपर, ईबे के ऊपर। और वो कंपनीज, जिस तरह ये मेरे पीछे कंपनी है एक, जो बड़े बड़े आउटलेट्स रखती हैं, शोरूम्स रखती हैं, वहाँ पर बहुत सारे लोगों को रखती हैं, जो स्टाफ है वहाँ पर आता है और लोगों को चीज़ें बेचता है। अब
ان کی نسبت آپ کی ایک جو ویب سائٹ ہے وہاں پر آپ کو ایک ہی آدمی ہے جو آپ کی کسٹمر سپورٹ پہ بھی بیٹھا ہے، آپ کی سیلز کو بھی دیکھ رہا ہے، آپ کی کسٹمر سپورٹ کو بھی دیکھ رہا ہے، اور آپ کی کاسٹ جو ہے وہ بہت کم ہوتی جا رہی ہے۔ اب جس پرائز کے اوپر کوئی بھی کمپنی ویب کے اوپر دے سکتی ہے، اپنی ویب سائٹ کے اوپر بیچ سکتی ہے، اس پرائز کے اوپر کوئی بھی کمپنی لاس اینجلس کے فائنینشیل ڈسٹرکٹ کے اندر یا نیو یارک کے اندر کسی مین ایریا کے اندر شاپ رکھ کے اس پرائز کے اوپر نہیں بیچ سکتے۔ اگر آج ہم لوگ اپنی ڈاٹ کامز بناتے ہیں، اپنے برانڈز بلڈ کرتے ہیں، بے شک وہ چھوٹے ہوں، کسی ایک خاص ریجن کو ٹارگٹ کیے ہوئے ہوں، کسی ایک خاص پروڈکٹ کو ٹارگٹ کیے ہوئے ہوں، بلکہ میں اکثر یہ بولتا ہوں کہ ہمیں مائکرو نیشز جو ہیں ان کو دیکھنا ہے، تو ہمارے لیے بہت ساری بزنس اپرچونیٹیز بنتی ہیں۔ میں یہاں پر آپ کو بہت ساری شاپ دکھا سکتا ہوں جن شاپس کے اندر مجھے ایک بھی کسٹمر نظر نہیں آیا، سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 3 یا 4 سیلز مین ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن کسٹمرز نہیں ہیں۔ اب یہ کیا، اب آپ سمجھ سکتے ہو کہ وہ کیسے مینیج کر رہے ہوں گے۔ وہ ایسے ہی مینیج کر رہے ہیں کہ جس طرح سیڈس کارپوریشن کے سی ای او نے $2 بلین اپنی پاکٹ سے سیڈس کارپوریشن کے اندر انجیکٹ کیے پچھلے 1 سال کے اندر، تاکہ کسی طریقے سے سیڈس کارپوریشن جو ہے وہ بچی رہے، اس میں کام کرنے والے لوگ اس میں کام کرتے رہیں، وہ سلسلہ چلتا رہے، لیکن وہ اس کے باوجود بھی سیڈس کارپوریشن کی بینکرپسی ہونے سے نہ اس کو روک سکا۔ تو آپ سب لوگوں سے درخواست یہ ہے کہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں، خاص طور کے اوپر جو ہماری سیالکوٹ کی، ہماری گجرانوالہ گجرات یا لاہور کے اندر اسمال انڈسٹری ہے، ہمارا تو پہلے ہی کہ خرچہ زیادہ نہیں ہے۔ ہم لوگ کیا کرتے تھے کہ ہم لوگ کوئی بھی جو یہاں پر لوگ بیٹھے ہیں ڈسٹرکٹ فیشن ڈسٹرکٹ کے اندر، یہاں پر لوگ پاکستان میں، چائنا میں، انڈیا میں مینوفیکچرز ڈھونڈ کے ان کو آرڈر پلیس کرتے تھے، اور ہم لوگ ان کی ڈیمانڈ کے اوپر ان کو پروڈکٹ بنا کے یہاں پر بھیج دیتے تھے۔ اب یہ شاپس بند ہو رہی ہیں اور ہمارے لیے مارکیٹ جو ہے وہ اوپن ہے۔ اگر آپ اپنا کوئی برانڈ بناتے ہو، اب جو بھی پروڈکٹ بنا رہے ہو اس کا ایک برانڈ بلڈ کرو، اس کو آپ دیکھو، سمجھو کہ وہ پہلے کہاں بکتی تھی، کہاں سے لوگ آپ کو دنیا بھر میں سے جو امپورٹر تھا آپ کو آرڈر پلیس کرتا تھا، وہاں پہ اس پروڈکٹ کی ریسرچ کرو، ان کی ورڈز کو دیکھو جن کی ورڈ سے اس پروڈکٹ کو جانا جاتا ہے، تو آپ اپنا برانڈ بلڈ کر سکتے ہو۔ اور یہ صرف پاسبلٹیز آپ کے لیے نہیں ہوں گی، آپ کے ساتھ اور بہت سارے لوگوں کے لیے ہوں گی۔ تو یہ میرا پیغام تھا آج کے لیے۔ ہوپ فلی میں کچھ بتا پایا ہوں جو میں چاہ رہا ہوں آپ سب لوگوں سے شیئر کرنا۔ میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ کچھ اور شاپس کو بھی شیئر کروں گا۔ مجھے یہاں پر کسی شاپ کے اندر بھی کوئی خاص کسٹمرز کا رش نظر نہیں آیا، اور یہ 5 بجے یہ لوگ یہاں سے بند کر جاتے ہیں۔ میں کل یہاں پر آیا تھا 5 بجے، تو یہاں پر ایک بھی شاپ نہیں کھلی ہوئی تھی، اور ابھی اس ٹائم 4 بج رہے ہیں، تو میرے خیال سے شاپس کلوز ہونے والی ہیں، اور کچھ عرصے کے بعد شاید یہ بھی بینکرپسی فائل کر دیں، اور شاید انڈیا کے لوگ، شاید چائنا کے لوگ جو ہیں اس اپرچونیٹیز کو اویل کر رہے ہیں، اور وہ تو آلریڈی اویل کر رہے ہیں، شاید ہم میں سے بھی کچھ لوگ اویل کر لیں۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، کوشش کریں چیزوں کو سیکھنے کی، جن چیزوں کو سیکھنے سے اس بدلتے زمانے کو ہم سمجھ سکتے ہیں، اور اس کے مطابق اپنے آپ کو، اپنی ورکنگ انوائرمنٹ کو، اپنے لوگوں کو آگے لے کے چل سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔